अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि ड्रामा सीरियल खुमार की 40 एपिसोड से उसकी एंडिंग तक की स्टोरी क्या होने वाली है। हरीम लूफी और लाइबा की शादी करवा देगी। हरीम फाइज के घर वालों पर जब इतने मुसीबतों के पहाड़ टूटते हुए देखेगी तो वो अपने ऊपर उनकी की हुई सारी की सारी ज्यादतियाँ भूल जाएगी और उसको कहकशां बेगम और लाइबा पर भी बहुत तरस आएगा। कहकशां बेगम और लाइबा जो कि इसके घर में आकर रहना शुरू हो गई हैं, मतलब हालात ने उनको इतना मजबूर कर दिया है कि उनके पास कोई भी ठिकाना नहीं बचा हरीम के घर के अलावा। अब लोग उनको ताने देना शुरू कर देंगे कि आखिर ये जवान जहान बेटी को लेके यहाँ पे क्यों रह रहे हैं। इन्हीं तानों की वजह से हरीम को लाइबा पर बहुत रहम आएगा और वो अपने भाई रूफी से रिक्वेस्ट करेगी कि भाई मैं आपसे एक बात कहूँ, आप इनकार तो नहीं करेंगे। उसका भाई कहेगा कि हरीम मैंने तुम्हारी कभी भी किसी जायज़ बात से इनकार तो नहीं किया, बताओ क्या बात है। यहाँ हरीम उससे रिक्वेस्ट करेगी कि क्या आप लाइबा से शादी कर लेंगे। रूफी साफ इनकार कर देगा कि सॉरी मेरी प्यारी बहन, तुम कोई भी चीज़ मांग लेती मैं तुम्हारी हर बात पूरी करता, लेकिन मैं इन लोगों की बेटी के साथ शादी नहीं कर सकता। मैं वो सारे जुल्म नहीं भुला सकता जो इन्होंने मेरी बहन के साथ किए। यहाँ हरीम अपने भाई से रिक्वेस्ट करेगी कि भाई आप वो सारे जुल्म तो बेशक याद रखें, लेकिन क्या आप वो सारे एहसान भूल गए हैं जो हम पर फाइज ने किए। क्या आपको हर वो मुश्किल वक्त याद नहीं है जब फाइज हमारे काम आया। अब फाइज की फैमिली पे मुश्किल वक्त है, हम फाइज के लिए लाइबा को तो अपना सकते हैं और वैसे भी लाइबा दिल की इतनी बुरी लड़की नहीं है। उसने जो कुछ भी किया वो उसकी बचकाना हरकतें थीं और अब हालात ऐसे हो चुके हैं कि वो बिल्कुल बदल चुकी है। बिलाखिर रूफी अपनी बहन की बात मानने के लिए मजबूर हो जाएगा और इस तरह लाइबा और रूफी की शादी हो जाएगी। हरीम की इतनी अच्छाइयाँ देखने के बाद कहकशां बेगम दिल से हरीम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने लग गई हैं और उसकी रिस्पेक्ट करती हैं और वो पास्ट में किए हुए अपने हर जुल्म के लिए दिल से शर्मिंदा हैं। लेकिन हरीम अब अपना रिश्ता फाइज के साथ कंटिन्यू रखना नहीं चाहेगी। वो जानती है कि उसका बाप उसकी शादी उसके बॉस मुदस्सिर के साथ करवाना चाहता है। दूसरी तरफ मुदस्सिर की माँ भी यही चाहती है कि वो हरीम जैसी बहू ले आए और अपने बेटे की ज़िंदगी में दोबारा से खुशियाँ भर दे। तो जब मुदस्सिर की माँ रिश्ता लेके आएगी और हरीम का बाप उस रिश्ते को एक्सेप्ट कर लेगा तो हरीम भी बिलाखिर इस रिश्ते के लिए दिल से राज़ी हो जाएगी। जब ये रिश्ता तय हो रहा होगा तब फाइज की माँ भी उसी घर में मौजूद होगी और वो इन सब की बहुत मिन्नतें करेगी कि प्लीज़ मैं अपनी हर गलती के लिए शर्मिंदा हूँ, मेरे बेटे फाइज को आ जाने दीजिए, वो भी आपसे बहुत ज़्यादा पाँव पकड़ के माफ़ी मांगेगा। हमारी ज़िंदगी में पहले ही मुसीबतों के पहाड़ टूट चुके हैं, मैं नहीं चाहती कि मेरे बेटे की मोहब्बत भी उससे छिन जाए। आप हरीम और फाइज का रिश्ता ख़त्म होने मत दीजिए प्लीज़। यहाँ हरीम अपनी सास को बताएगी कि मैं तो फाइज के बच्चे की माँ भी बनने वाली थी, लेकिन उस दिन लाइबा की शादी में जब फाइज ने मुझे तकरीबन तलाक ही दे दी थी, उसी दिन इंटेंशंस को सुन के मेरा मिसकैरेज हो गया था। ये बात सुनकर कहकशां बेगम को महसूस होगा कि उनके पाँव के नीचे से तो ज़मीन ही निकल चुकी है। अब अगर आप लोगों का सवाल ये है कि मुझे ऐसा क्यों लगा कि फाइज और हरीम की डिवोर्स हो जाएगी, तो ऐसा मुझे इसलिए फील हुआ कि जब लाइबा हरीम से कोई बात करने लगी होती है और उसे कहती है कि भाभी, तो हरीम उसको यहीं पर टोक देती है और उसे कहती है कि लाइबा मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करूँगी, तुम मुझे आज के बाद भाभी मत कहना, ये रिश्ता बहुत पहले का ख़त्म हो चुका है। और हरीम अच्छी तरह ये जानती है कि मुदस्सिर की माँ के साथ साथ मुदस्सिर भी कहीं ना कहीं उसमें इंटरेस्टेड है और मुदस्सिर के साथ रहते रहते और उसकी अच्छाइयाँ देख के हरीम भी कहीं ना कहीं मुदस्सिर में इन्वॉल्व होती जा रही है। रही बात फाइज की, तो उससे भी हरीम ने मोहब्बत तो टूट के की थी, लेकिन उससे अलग होने के लिए सिर्फ यही रीज़न काफ़ी है कि उसने कभी भी हरीम पर भरोसा ही नहीं किया, बल्कि हरीम के ख़िलाफ़ उसके जिस जिसने कान भरे फाइज ने बिल्कुल अंधा एतमाद कर लिया उन सब बातों पर और हरीम से कभी क्लैरिफाई करने का भी नहीं सोचा। और तो और
اس نے حریم کو ڈیورس تک دینے کا سوچ لیا تھا۔ تو حریم کے دل میں اب فائز کے لیے بھی رحم کے علاوہ اور کوئی فیلنگ باقی نہیں بچتی۔ ہاں، اگر کوئی احسانات ہیں تو وہ اس کے پرانے احسانات ہیں جو اس نے مشکل وقت میں حریم کی فیملی پر کیے تھے۔ لیکن ڈرامے کی ایک اینڈنگ یہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ جب ناصر ساری سچائی فائز کو بتا دے تو فائز اس کے بعد حریم سے رو رو کے گڑ گڑا کے معافی مانگے اپنے ہر ایٹیٹیوڈ کے لیے، اور اس کے بعد اپنی ماں کہکشاں بیگم سے بھی کہے کہ وہ حریم سے معافی مانگیں، جن کی اکڑ حریم کے گھر میں رہتے ہوئے پھر بھی ابھی کہیں نہ کہیں باقی ہے، اور حریم اور فائز کا پیچ اپ ہو جائے۔ دوسری طرف مدثر کی بیوی، جو کہ پہلے ایک اچھی لڑکی تھی اور مدثر سے محبت ہی کرتی تھی، وہ بھی مدثر کو بتا دے کہ میں ایسی صرف تمہاری ماں کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے بنی ہوں، انہوں نے مجھے برا بننے پر مجبور کر دیا۔ اور مدثر سر بے شک اپنی ماں کے کہنے پر حریم کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار تھے، لیکن وہ نہ تو حریم سے اتنی زیادہ محبت کرتے ہیں اور نہ ہی اپنی بیوی سے بہت نفرت کرتے ہیں، تو وہ اپنی بیوی سے معافی تلافی کریں گے اور اپنی ماں اور بیوی کی دوبارہ سے صلح کروا دیں گے، اور وہ بھی اپنی بیوی کو منا کے واپس اپنے گھر لے آئیں گے۔ اس طرح ان کی بیوی کی ساری شکایتیں بھی دور ہو جائیں گی اور وہ لوگ بھی ہنسی خوشی رہنا شروع کر دیں گے۔ دوسری طرف کہکشاں بیگم کی بڑی بہو، جس کے مقابلے میں وہ حریم کو ہمیشہ طعنے ہی دیتی رہتی تھیں اور اس کے ساتھ برا رویہ رکھا ہوا تھا، یہاں ان کی بڑی بہو اور دلارا بیگم بھی اپنے اصلی رنگ تو کہکشاں بیگم کو دکھا چکے ہیں، لیکن مزید وہ ان پہ پہاڑ تب توڑیں گے جب وہ ان کے بیٹے سے ساری جائیداد چھین لے گی اور اپنے نام کروا لے گی۔ اس کے بعد ان کے بیٹے کے پاس ایک کوڑی بھی باقی نہیں رہے گی اور وہ پاکستان واپس آ جائے گا اپنے پیرنٹس کے پاس۔ اس کی آنکھیں تو اپنی بیوی کی طرف سے اچھی طرح سے کھل چکی ہوں گی اور وہ اپنے ماں باپ سے آ کے معافی مانگے گا، لیکن اب اس کے ماں باپ اس کو معاف کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں گے۔ پر یہاں فائز دل بڑا کرے گا اور اپنے بھائی کو معاف بھی کر دے گا اور ماں باپ سے بھی کہے گا کہ آپ لوگ بھی اس کو معاف کر دیں۔ آخر ہم سب لوگوں نے بھی اتنے عرصے سیلفش ہو کے سوچا اور اپنے فائدے کے لیے دوسروں کو نقصان پہنچایا۔ اگر ہمارے بڑے بھائی نے بھی یہی حرکت کی اور سیلفش ہو کے صرف اپنا فائدہ سوچا تو اس میں ان کا کوئی قصور نہیں، آخر ان میں خون تو اپنے ماں باپ کا ہی ٹرانسفر ہونا ہے، اسی لیے ان میں بھی وہی خصلتیں پائی جاتی ہیں جو کہ ہماری ماں میں بھی پائی جاتی ہیں۔ تو جب میں اپنی ماں کو معاف کر چکا ہوں تو میں اپنے بڑے بھائی کو بھی معاف کر چکا ہوں، کیونکہ وہ اپنے سب کیے کی سزا بھگت چکا ہے اور وہ بھی سبق حاصل کر چکا ہے۔ اور ویسے بھی صبح کا بھولا جب شام کو گھر واپس آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے۔ بالآخر وہ اپنے پیرنٹس کو کنونس کر لے گا کہ وہ اس کے بڑے بھائی کو معاف کر دیں، اور پھر یہ لوگ دوبارہ سے نئے سرے سے مل جل کے بزنس سٹارٹ کریں گے، اور اب جب تینوں ایمانداری سے اپنا 100% دیں گے تو ان کو اس بزنس میں جلدی کامیابی بھی ہوگی، اور اس کے بعد یہ لوگ دلارا بیگم لوگوں سے بھی اپنی پھنسی ہوئی جائیداد واپس نکلوا لیں گے۔ ناصر کو اپنے کیے کی سزا اپنی ٹانگیں کٹوا کے بھگتانی پڑے گی، جس کے ہاتھ پاؤں سلامت تھے، لیکن اس نے کمانے کے لیے یہی طریقہ سوچا کہ وہ کسی پاک دامن لڑکی کو تہمت لگا کے بدنام کرے اور لوگوں کو بلیک میل کر کے پیسے نکلوائے۔ تو اس کے کیے کی اس کو یہی سزا ملے گی کہ نہ اس کی ٹانگیں بچیں گی اور نہ ہی پھر اس کی بیوی اس کے ساتھ رہے گی، وہ لائف ٹائم اب اکیلا رہ جائے گا۔ آپ لوگ ان دونوں میں سے کون سی اینڈنگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں تو پلیز لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔